अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, द इंफॉर्मेटिव वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फ़ारसी में पश्तून, मकामी ज़बान में पख्तून और उर्दू में पठान, ये कौम दुनिया भर में फैली हुई है। एक गैरतमंद कौम के तौर पर गिरदानी जाती है, जिनमें अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, भारत अव्वल नंबर पर है। दुनिया में पश्तून अपनी वफ़ा और गैरत के नाम से जाने जाते हैं। लफ्ज़ पश्तून का मतलब होता है गैरत, वफ़ा वाला और अपनी इज़्ज़त और दीन पर मर मिटने वाला। पश्तूनों ने क़याम पाकिस्तान में भी भरपूर हिस्सा लिया। पश्तून की इस्लाह अमूमन पठान और अफ़गान पश्तून बोलने वाले कबाइल के लिए इस्तेमाल होती है। बाज़ औक़ात पठानों और अफ़गानों के दरमियान इम्तियाज़ भी किया जाता है, लेकिन ये सारे पठान ही कहलाते हैं। बाज़ इनमें काफ़ी फ़र्क भी करते हैं और पठान पश्तून और अफ़गान को अलग अलग कबीलों से तस्वुर करते हैं और इन नामों की वजह तस्मिया और तारीख़ अलग अलग बयान करते हैं। बहरहाल मैं बहसियत मजमूई इन सब का तस्करा करने में ही आफ़ियत समझता हूँ, क्योंकि ज़्यादा तफसील में गया तो बात बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल द इन्फॉर्मेटिव वीडियो को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आपने कुरान पाक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ा होगा कि एक मौके पर उन्होंने एक पत्थर पर अपना आसा मारा तो 12 चश्मे फूट पड़े, कि हर चश्मा बनी इसराइल के 12 कबीलों के लिए अलग अलग था। तो तारीखदान यहाँ से ही इनकी तारीख शुरू करते हैं। इसराइल की एक रिसर्च रिपोर्ट के मुताबिक पश्तून या पठान यहूदियुल नस्ल हैं और उनका ताल्लुक बनी इसराइल के 10 गुमशुदा कबाइल से है, क्योंकि इस वक्त जितने भी यहूदी हैं वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के 2 कबीलों से ताल्लुक़ रखते हैं, जबकि बकिया 10 अपना मज़हब तब्दील कर चुके हैं या इनका कोई पता मालूम नहीं हो रहा। इन 10 कबाइल को इसराइल की तबाही के बाद फातिहीन ने जिला वतन कर दिया था, जिसके बाद रफ्ता रफ्ता ये लोग पहले ईरान, फिर अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में आबाद हो गए। जबकि जोश इडलिस में सूबे सिंध के कदीम बंदरगाह देबल के बारे में भी बताया गया है कि ये बंदरगाह यहूदी ताजरों के बहुत बड़ा मरकज़ थी। बनी इसराइल के ताजर ज़माने कदीम में बज़रिए बहरी जहाज़ सिंध और बलूचिस्तान की बंदरगाहों पर आते रहे, इसलिए इन दोनों सूबों के बेशतर शहरों और बंदरगाहों में यहूदियों की तिजारती मराकज़ और इबादतगाहें कायम हो गई थी, जिसकी वजह से ज़माने कदीम में पाकिस्तान के बाज़ इलाकों में यहूदियत के मानने वाले भी बड़ी तादाद में मौजूद थे। इसराइल में 12 कबाइल आबाद थे, जिन्हें बनी इसराइल के इज्तिमाई नाम से पुकारा जाता था। कहा जाता है कि सिर्फ 2 कबाइल आज के यहूदी तौरेत पर अमल करते हैं, जबकि बाकी अब 10 कबाइल तौरेत को तस्लीम नहीं करते, लेकिन ये भी बनी इसराइल का हिस्सा थे। आज का शुमाली इसराइल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से तकरीबन 800 साल पहले नैनवा की अशूरिया कौम ने फ़तह कर लिया था, जबकि जोड़ा के नाम से मौसूम जनूबी इलाका पर सदियों बाद बाबल से आने वाले हमला आवरों ने कब्ज़ा किया। जब बाबल के फरमा रवा बख्त नसर ने यरूशलेम मौजूदा फ़लस्तीन पर कब्ज़ा करके इसराइली बादशाहत की ईंट से ईंट बजा दी, तो बनी इसराइल के बहुत से कबीले भागकर ईरान, फ़ारस के करीब गौर के पहाड़ों में जा बसे, फिर यहाँ से दीगर खितों तक फैल गए। हज़ारों साल से दुनिया में ज़माने कदीम की गुमशुदा यहूदी कबाइल के बारे में गर्दिश करने वाली दास्तानों के मुताबिक इथोपिया में आबाद फलाशा यहूदियों और अफ़गानिस्तान, मशरक़ी ईरान और पाकिस्तान के पश्तून कबाइल को इन यहूदियों की नस्ल समझा जाता है। पश्तून अफ़गानिस्तान में सबसे बड़ा नस्ली ग्रुप और पाकिस्तान में दूसरा बड़ा नस्ली ग्रोह है। खुद बाज़ अफ़गानों का भी ये दावा है कि उनके आबा व अजदाद का ताल्लुक़ कदीम ज़माने के यहूदियों से था, जबकि अफ़गानिस्तान के आखिरी बादशाह ज़ाहिर शाह मरहूम बरमला ये इकरार करते रहे कि उनका ताल्लुक़ बनी इसराइल के बिन या मेन कबीले से है। इस तरह पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की निफ्स आबादी यहूदी कबीले के बिछड़े बहन भाइयों पर मुश्तमिल है। इनके मुसलमान होने के बारे में तारीख़ से ये पता चलता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक कुरैश सरदार खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इन लोगों के पास रिसालत की खबर लेकर आए और इस खबर की तहकीक के लिए कैस नामी शख्स की क़यादत में चंद सरदारों का वफ़द उनके साथ मक्का रवाना हो गया। ये कबाइल सरदार बहैसियत मेहमान जब मक्का पहुँचे तो वहाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के बाद इस्लाम कबूल कर लिया, जबकि फ़तह मक्का की महमजोई में भी ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमर काब रहे। इन सरदारों को वापसी पर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तोहफ़े तोहफ़े भी दिए और इस वक्त के अमीर कैस का इस्लामी नाम अब्दुल रशीद रख दिया, जबकि उसे पख्तान
یا بطان کا لقب بھی عطا کیا اور پھر یہی لفظ بگڑ کر پٹھان بن گیا۔ اخوانوں کی روایت کے مطابق بھی امیر قیس کا نام عبد الرشید خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رکھا اور فرمایا کہ ان کی نسل اسلام پر اس قدر مضبوطی سے کاربند ہوگی کہ جس طرح کشتی کا بطان ہوتا ہے، اور پھر یہی لقب بعد میں زبان کی تغیرات کے باعث پٹھان بن گیا۔ جبکہ لفظ پختون کی وجہ تسمیہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ بخت نصر کے ظلم سے بھاگ کر فارس ایران میں پناہ لینے والے قبائل میں سے ایک قبیلے کا نام بنی پخت تھا، جس سے تعلق رکھنے والوں کو رفتہ رفتہ پختون کہا جانے لگا۔ اہل ایران انہیں اغوان کہتے ہیں، جس کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ جب بخت نصر نے ان لوگوں پر عرصہ حیات تنگ کر دیا تو یہ لوگ اس ظلم کے خلاف آہ فغاں کرتے رہے۔ اور ایک بات یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ اغوان سلیمان علیہ السلام کے ایک بیٹے کا نام تھا اور ان کو جنات کی زبان سے پیار ہو گیا تھا، تو انہوں نے اپنے والد حضرت سلیمان علیہ السلام سے کہا کہ آپ جنات کو کہیں کہ مجھے اپنی زبان سکھائے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کی درخواست قبول کی اور جنات کو حکم دیا کہ اغوان کو جنات کی زبان سکھائی جائے۔ وہ زبان بعد میں پختونوں کے نام سے مشہور ہو گئی۔ بعض مورخین کے مطابق پٹھان آریائی یا یونانی نسل سے ہیں اور بعض کے نزدیک یہ قیس عبد الرشید کی اولاد ہیں، جبکہ تیسرے نظریے کے مطابق ان کا تعلق بنی اسرائیل کے گمشدہ قبائل سے ہے۔ خود کو قیس عبد الرشید کی اولاد سمجھنے والوں کا نظریہ یہ ہے کہ مکہ میں قیام کے دوران حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی صاحبزادی ان کے مورث اعلیٰ کے نکاح میں دے دی تھی، جنہیں وہ ہمراہ لے کر اپنے وطن واپس آیا اور پھر انہوں نے یہاں اپنی بقیہ زندگی اسلام کی ترویج و اشاعت میں صرف کر دی۔ اس طرح قیس عبد الرشید کی اولاد پٹھان کہلاتی ہے، جبکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خود قیس عبد الرشید کا تعلق بھی بنی اسرائیل کے بادشاہ ساؤل حضرت طالوت کے 37ویں پشت سے تھا۔ اس طرح آخری دونوں نظریات کی روشنی میں ان کا تعلق بنی اسرائیل سے ہی بنتا ہے۔ سب سے بڑی عجوبہ خیز بات یہ ہے کہ ان میں یوسف زئی، یوسف کے بیٹے، داؤد خیل، داؤد کے بیٹے، موسیٰ خیل، موسیٰ کے بیٹے اور سلیمان خیل، سلیمان کے بیٹے سمجھے جاتے ہیں، لیکن اس کی تصدیق کرنا بہت ہی مشکل ہے کہ موسیٰ خیل، داؤد خیل، یوسف زئی، سلیمان خیل وغیرہ کا قدیم پس منظر کیا ہے۔ بہرحال اس تاریخ میں اتنی باتیں شامل ہو چکی ہیں کہ اصل حقائق کی تصدیق لگ بھگ ناممکن سی ہو گئی ہے کہ کون سی بات درست ہے اور کون سی جھوٹ۔ بہرحال ہندوستان والے انہیں پٹھان کہتے ہیں، جبکہ پاکستانی انہیں پٹھان اور پشتون، ایرانی اغوان کہتے ہیں، مگر یہ خود کو پختون کہتے ہیں۔ یہ لوگ اس وقت متعدد قبائل کا مجموعہ بن چکے ہیں، جبکہ ان قبائل کی ہزارہ شاخوں کی متعدد ذیلی شاخیں بھی ہیں جو اشخاص یا علاقے سے منسوب کی گئی ہیں۔ اغوانوں یا پٹھانوں کے کئی اوصاف عربوں سے ملتے جلتے ہیں۔ عرب قومیں مہمان نواز، بہادر اور اہل قلم ہونے کے ساتھ ساتھ دوسری قوموں سے اتنے جلدی مرعوب نہیں ہوتی تھی، اور ان چند اوصاف کے علاوہ کوئی اور اوصاف عربوں کے اندر زمانے جاہلیت میں نظر نہیں آتے۔ حیرت کی بات ہے کہ یہی چند اوصاف اغوان یا پٹھان قوم میں بھی اسی شدت کے ساتھ پائے جاتے ہیں، جبکہ ان کی بیشتر چیزیں یہودیوں سے بھی ملتی جلتی ہیں۔ نسلی طور پر دونوں اپنے آپ کو دنیا کی بہترین قوم تصور کرتے ہیں، مذہبی طور پر سخت ہیں اور سر پر ٹوپی رکھنے کا رجحان بھی عام ہے، جبکہ اس کے علاوہ بھی کئی رسم و رواج مشترک ہیں۔ ذہن میں رہے کہ پشتونوں کا یہودی نسل سے ہونا قابل فخر بات ہے، نہ کہ موجب توہین، کیونکہ یہودی نسل ہونا تو شاید تب اس قوم کے لیے توہین کا موجب ہوتا جب وہ سید الانبیاء حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لاتے۔ یہ تو ان کی غیرت کی بلندی اور ایمان کی عظمت کا نشان ہے کہ یہودی نسل ہوتے ہوئے بھی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے، کیونکہ یہ وہی آخری نبی ہیں جن کے اوصاف تورات اور انجیل میں مذکور ہیں اور جن کی وجہ سے ہی اہل کتاب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نجات دہندہ کے طور پر منتظر تھے۔ لیکن بعد میں انہوں نے محض اس جلن اور حسد کی وجہ سے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا انکار کیا کہ ان کا تعلق بنی اسرائیل سے نہیں تھا۔ بنی اسرائیل کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا یہ انکار دلائل پر نہیں بلکہ نسلی منافرت اور حسد و عناد پر مبنی تھا۔ تو یہ پشتونوں کے لیے قابل فخر بات ہے کہ یہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے حواری بھی ہیں اور آخری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپاہی بھی۔